جی अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आपने जर्मनी का जलसा बहुत करीब से देखा। जो जो दोस्त वहाँ गए उन्होंने जाके सारे इंतज़ामात देखे। वहाँ रूहानी जो माहौल था उसको खूब इंजॉय किया। इसके अंदर हमेशा कमी बेशी रह जाती है। आप जानते हैं तकरीबन 30 साल हालों में जलसा होने के बाद जर्मनी का जलसा बाहर एक ओपन जगह पे हुआ है, और ये हो नहीं सकता कि पहली दफ़ा हो और उसमें कमी बेशी ना रह गई हो। और दूसरी बात यह है कि जितने ज़्यादा लोग होते हैं, हर इंसान की अपनी राय होती है। अल्लाह ताला ने बाज़ लोगों को ये मलका दे रखा है कि उनके ज़हन जो है वो जल्दी पिक कर जाते हैं कमज़ोरियों को, और उनके पास अच्छे आइडियाज़ भी होते हैं। तो आप उसको ज़रूर इस्तेमाल में लाएं। अपने घर में एक एक फ़र्द के ज़रिए ये जो फ़ीडबैक इन्होंने मांगी है इसको ज़रूर दें। और मेरी ये तजवीज़ है, मेरी ये राय है, बल्कि मेरी ये दरख्वास्त है सबसे कि इसको बहुत ज़रूरी समझे हमारा आइंदा के जलसा को बेहतर बनाने के लिए। ये इन्होंने बहुत अच्छा इक़दाम किया है आज के दौर के मुताबिक। आपको पता है जर्मनी में इस तरह ये सारी फ़ीडबैक लेते हैं और फिर बेहतर बनाते हैं। तो अगर हम इसको अपना लें, जो भी आपके दिल में कोई बात, कोई मुनासिब मतलब कोई राय, या आपने जो वहाँ देखा, जो आपकी ख्वाहिश, वो आप यहाँ जो इन्होंने सिस्टम निकाला है, सवाल 13 सवाल हैं। पहले 11 सवालों में ये सिर्फ 1 2 3 10 तक इन्होंने उसके पॉइंट्स रखें कि अगर आपको अच्छा नहीं लगा बिल्कुल तो आप 1 नंबर दें, और अगर आपको दरमियाना लगा तो 5, और अगर बहुत अच्छा तो 7 8 9 10 पॉइंट्स में से आप दे सकते हैं। इन नंबरों को आप ज़हन में रखें, और आखिरी 11 12वें 13वें जवाब में आप इस नंबर के हवाले से अपनी एक राय या अपने छोटे से नोट्स भी उसमें दे सकते हैं कि फ़लाँ सवाल जो आपने पूछा उसका मेरे ख्याल में ये है मेरा नुक्ता नज़र या मेरी राय। तो ताकि वो उन तक वो सब चीज़ें पहुँचे, ना सिर्फ ये कि आपका ये जवाब कि आप इतने पॉइंट्स देते हैं, ये मेरा अपना ज़ाती ख्याल है। तो ये देखें, पहला सवाल है आपकी उम्र क्या है। ये आपने उसके अंदर क्लिक कर देना। उन्होंने 5 जो हिस्से रखे हैं उसमें से। और फिर जो इसके आगे दूसरा सवाल जो है वो है आप जलसा सालाना में किस जानिब थे, यानी मर्दाना साइड पे थे आप, या कि आप मस्तूरात वाली साइड पे थे। तो आप इसमें भी आप क्लिक कर देंगे। फिर उसके बाद जो तीसरा सवाल है वो है आप जलसा सालाना से मजमूई तौर पर कितने मुतमईन हैं। अब इसके अंदर आप अपनी मतलब आज़ादाना और बड़ी ईमानदाराना राय दे सकते हैं, क्योंकि इसमें आपकी राय कुछ भी हो सकती है। यानी आप बिल्कुल भी अच्छा नहीं, उसमें आप 1 या 2 लिखेंगे, 1 को क्लिक करेंगे। और अगर आप समझते हैं कि आप मुतमिन हैं और बहुत अच्छा था, 8 9 10 में से कोई भी नंबर दे सकते हैं। लेकिन अगर आप इस पर कुछ लिखना चाहते हैं, जैसे मैंने पहले बताया 12वें 13वें में जो उन्होंने पूछा है, जगह छोड़ी है राय देने की, उसमें आप नंबर 3 के आगे अपना नंबर 3 डाल के तो आगे अपने अपनी राय भी दे सकते हैं, नोट कर सकते हैं, ताकि उन तक वो भी पहुँचे। फिर उसके बाद चौथा सवाल है आप ज़ाती तौर पर किस हद तक जलसा सालाना के असल मकसद को पाने में कामयाब हुए हैं। अब इसमें ये बड़ा बारीक सा नुकता है। इसमें आप देखें, हर इंसान जब जलसा पे जाता है ना, उसके दिमाग में एक नीयत होती है। पूरा साल इंसान इंतज़ार करता है जलसे पे जाना है, जलसे पे जाना है। बाज़ बातें कड़वी भी लगेंगी, लेकिन जो हकीकत है वो तो बयान करनी होगी। मतलब इंसान कपड़ों पे जोर देता है कि मेरे कपड़े पाकिस्तान से आएंगे, ख़ास तौर पे ख़वातीन। तो एक दिन पे एक, दूसरा दूसरे दिन, तीसरे दिन तीसरा। तो अगर नहीं पहुंच सके तो वो जो जज्बा जो नहीं, मतलब ये हर घर की कहानी है, कुछ सिर्फ एक जगह नहीं है। तो अगर हम इस टारगेट को थोड़ा यूँ कर लें कि हमने पूरा साल नमाज़ों में सुस्त थे, हम नमाज़ें नहीं पढ़ते थे, तो हम जलसे पे जाएंगे, अपनी एक ट्रेनिंग लेंगे वहाँ, तो हम अपनी नमाज़ों को कायम करने की कोशिश करेंगे। या इसी तरह तहज्जुद नहीं पढ़ी कभी, चले जलसा पे जाएंगे, तहज्जुद की नमाज पढ़ के, जहाँ तहज्जुद के नवाफल पढ़ के हम ट्रेनिंग लेंगे और वहाँ इसको भी जारी करेंगे। फिर एक चीज़ बहुत पॉइंट मजबूत है कि अगर आप नियत करें कि हम जलसा पे जाएंगे, हमारी नाराज़गी थी किसी ऐसे शख्स से जो अरसा दराज से, और वो बढ़ती चलेगी। आपको पता है जब नाराज़गी होती है ना स्टार्ट, तो फिर उसके ऊपर इंसान जब इन ममालिक में जो कमाता है खाता है, हर कोई अपनी अना को सामने रखता है कि मैं किसी से कमज़ोर नहीं। पाकिस्तान या गरीब ममालिक में कोई ना कोई गरीब होता है, उसकी मजबूरी होती है, उसने हर सूरत में अपनी अना को मारना है। लेकिन यहाँ अल्लाह ने सबको दे रखा है माल, तो उसकी वजह से लोगों की अनाएँ बहुत ज़्यादा ऊंची नाक और या सोच, तो इनको मारना है। क्योंकि मसीह अलैहि सलाम ने ये तालीम दिया कि अपनी अनाओं को मारो, सच्चे होकर झूठों की ज़रा
تزلزل اختیار کرو یا کیا لفظ ہے. تو اس میں اگر ہم نہیں کامیاب ہوتے تو پھر جلسے پہ جا کے ہم نے کیا پایا. کوئی ایسی عادت جو ہمیشہ سے چھوڑ نہیں پا رہی اس کو چھوڑنے کی نیت کریں، یا کوئی ایسی عادت جو آپ اپنا نہیں پا رہے نیکی کی اس کو اپنانے کی کوشش کریں اور جلسہ پہ جائیں اس نیت کے ساتھ. تو اس میں یہ جو سوال ہے کہ آپ ذاتی کے ساتھ جیسا کہ اصل مقصود کو پانے میں، تو 1 2 3 4 سے کوئی بھی آپ بتا سکتے ہیں اس حد تک، یا پھر وہ نیچے آپ اس میں اپنی رائے بھی دے سکتے ہیں جو جیسے میں نے پہلے بتایا. پھر 5واں ہے آپ جلسہ سالانہ کے انتظامات، مثلا رجسٹریشن جلسہ سے پہلے اور دوران معلومات کی فراہمی کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں. تو اس میں بھی وہی ہے، نمبر 1 سے 10 تک آپ نے کون سے نمبر ان کو دیتے ہیں کہ ان کا کیا تھا معیار. تو اگر آپ کچھ لکھنا بھی چاہیں تو میرا خیال وہ نیچے اتنی جگہ ہوگی تو آپ اس میں لکھ سکتے ہیں تاکہ ان کو ڈیٹیل میں آپ کی فیڈ بیک ملے. آپ جلسہ سالانہ میں صوتی نظام یعنی وہ جو اسپیکروں کا نظام، چھٹا سوال ہے، آپ کو جانتے ہیں کہ حالوں سے نکلنے کی مین وجہ کیا تھی؟ کہ یہ نظام جو تھا آواز کا وہ ٹھیک نہیں تھا، لوگ مطمئن نہیں تھے، پھر شکایتیں جاتی تھی حضور کو، حضور نے فرمایا کہ آپ باہر ہیں. تو اب اس کا آغاز ہوا ہے، تو اب یہ آپ نے بتانا ہے کہ آپ کتنے % اس سے مطمئن تھے. مجھے تو یہی لگا کہ 100%، 10/10، کیونکہ باہر بھی آواز اچھی، اندر بھی آواز اچھی تھی. باقی ہر ایک کی اپنی رائے ہے. پھر اس کے بعد آپ چلیں گے 7 نمبر پہ. 7 نمبر سوال جو ہے اس میں آپ تقریر کے معیار کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں. تو اس میں بھی آپ 1 سے لے کے 10 نمبر تک آپ نے دینے ہیں. تو اگر آپ نیچے بھی کوئی پوائنٹ دکھنا چاہیں گے تو 12ویں یا 13ویں میں جا کے آپ اس کا نمبر 7 لکھ کے اس کے آگے دے سکتے ہیں، یا آپ کا اپنا ہے. پھر اس کے علاوہ 8 پہ چلتے ہیں، آپ بیت الخلاء کی سہولیات کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں. میں نے ذاتی طور پہ جو ویڈیوز بھی بنائی اور دیکھا اس میں بہترین نظام تھا، بہترین صفائی تھی. اب ہر بندے کی اپنی رائے ہے، ہو سکتا ہے کسی وقت گیا ہو اس کے تو وہ اپنے نمبر دیں. اور پھر نیچے بھی کمنٹس میں وہ جو نیچے آخری سوال اس میں یہ نمبر لکھ کے آپ کر سکتے ہیں. پھر نمبر 9 ہے آپ کھانے کے معیار کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں. اس میں بھی آپ بتا سکتے ہیں جی آپ نے کھانا کھایا ہے، آپ کی اپنی رائے ہے. نمبر 1 سے لے کے 10 تک جو بھی، کیونکہ یہ بہتری کے لیے بہت ضروری ہے. پھر اس کے بعد آپ ٹریفک مثلا آمد و رفت پارکنگ کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں. اس میں لوگوں کو مسائل ہوئے جمعہ والے دن، انتظامیہ نے کھولنے نہیں دیے دوسرے راستے، جس کی وجہ سے 4 گھنٹے 5 گھنٹے ویٹ کرنا پڑا وہ 5-6 کلومیٹر کے. لیکن ہفتہ اتوار کو بہتر ہوگی. اس میں بھی آپ اپنی رائے دے سکتے ہیں کہ ہاں جمعہ والے دن یہ تھا تو جو ہفتہ اتوار کو ہم نے بہتر پایا. پر یہاں اپنے نمبر ضرور دینے ہیں کہ کیا آپ دیتے. پھر اس کے جلسہ پر قیام کی صورت میں آپ رہائش کے انتظامات کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں. ہم لوگ جو وہاں رکے 3 دن، ہم اس کے متعلق 1 سے لے کے 10 تک کوئی بھی پوائنٹس دے سکتے ہیں، اور اگر کوئی بہتری کی رائے تو اس میں بھی ہم بتا سکتے ہیں کہ یہ اس میں. پھر نمبر 12 پہ اب آپ یہاں آگے ہیں کہ آپ لکھ کے کر سکتے ہیں جلسہ سلام میں آپ کو سب سے زیادہ کیا پسند آیا. اس میں ہر بندے کی اپنی رائے ہوگی، اپنا ہوگا کہ کس شعبہ کو انہوں نے بہترین پایا، کس مقام کو انہوں نے سب سے ٹاپ انجوائے کیا. اس میں بھی آپ لکھ کے دے سکتے ہیں پوائنٹس جتنے لکھنا چاہیں اوپر والے سوالوں کے حوالے سے. پھر نمبر 13 آخری ہے کہ آپ کے پاس کوئی بہتری کی تجویز، رائے یا مشورہ ہے. میرا خیال ہے ہر بندے کے پاس ہوگا، تو آپ بھی آئیں. اگر ہم نے اپنا جلسہ نیکسٹ ایئر بہتر بنانا ہے اور دکھانا ہے باقی دنیا کو کہ ہم جماعت احمدیہ جو ہے ماشاءاللہ منظم جماعت ہے، ان کی تربیت جو ہے وہ وقت کے امام کے مشوروں سے، ان کی رائے سے، ان کی دعاؤں سے ہوئی ہے، اور آگے خلفاء جو ہیں ان کی جو زیر نگرانی ہم کس لیول کے تربیت یافتہ ہیں، تو اس سے آپ کو یہ جواب دینے پڑیں گے تاکہ ہمارے جلسے کا جو معیار ہے وہ اگلے سال سے بھی بہتر ہو. پھر نیچے یہ ہے اپ سینڈن، یعنی آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آگے چلا جائے گا. میرا خیال ہے یہ بہترین اقدام ہے. تو سب احمدی جو جرمنی میں بستے ہیں وہ اپنی فیملی کے ایک فرد سے یہ کروائیں اور اپنے عزیزوں کا عرب سے بھی کروائیں، تاکہ جرمنی جو انتظامیہ ہے جلسے کی ان کو بہترین فیڈ بیک ملے. امید رکھتا ہوں کہ سب کی سمجھ میں آ گیا ہوگا.